Criminals Most Wanted. क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए इस मुआशरे की एक अलमनाक दास्तान, रहीम यार खां में पेश आने वाली एक हैबतनाक हकीकत। खूनी रिश्तों के बंधन में उलझा हुआ एक किस्सा पारीना। ये मुकम्मल अहवाल जानिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। ये बोलो सर, ये सारी रिपोर्ट्स आ गई हैं हमारे पास में। जो आपने डिटेल्स मांगी थी सारी रिपोर्ट्स आ गई हैं हमारे पास। अब हमें से इसको फाइनल करना है। अच्छा, और ये भी सारे जो डाटा आपने बोला था सारा कलेक्ट हो गया, वो डाटा भी। हाँ, और इसको भी आपने देख के एक दफ़ा वेल डन यार, ये बहुत बेहतरीन काम हो गया है। ठीक है। और एक काम और करना है कि जिस तरह हमने डिस्कस किया था ना, जी जी उसको उन टेरिटरी में सब लेके आ जाओ। ठीक है। ठीक है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जनाब अली, कैसे हैं आप? ठीक है, वेरी नाइस। ओके ओके ओके, नो प्रॉब्लम। मैं आपसे कांटेक्ट करता हूं फिर। जी, पूरे 30 मिनट्स के बाद मैं आपसे कांटेक्ट करता हूं। ओके जी जी, आप इनको फिदा को सारी डिटेल बता दीजिएगा ताकि ये मैनेज कर लें, उस तरह बात कर लो। तो मैं ये बता रहा था कि देखो, अब हम जिस तरह ये सारा केस हमने डिटेक्ट किया है, जी बिल्कुल। इस केस को डिटेक्शन के साथ साथ हमें ये करना है कि खुदा न खास्ता ऐसे वाक़यात अल्लाह ना करे कि दोबारा कभी हों। सर, मैं कंपाइल करके डेटा जो है ना आपको वेल डन, बहुत ज़बरदस्त बात है, वेल डन। जुर्म की तारीख रवश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, सबसे पहले हमेशा ही की तरह हम आपको इस लम्हे ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार, व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात जो इस बार हुए वो हैं 182। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 468। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 19। चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये वाकयात रहे 8794। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। और इसके बाद हम आपको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, आज की जो केस फाइल हम तक पहुंची है वो जुनूबी पंजाब के इलाके रहीम यार खां से है। रहीम यार खां में एक होने वाला ऐसा अलमनाक वाक़या, एक ऐसी दर्दंगेज़ हकीकत कि जिसे देखकर और सुनकर आप यकीन मानिए हम और हमारी पूरी टीम हैरान और परेशान रह गई कि आखिर आज के इस मुआशरे में ये सब कुछ क्या हो रहा है। खून के रिश्तों में उलझी हुई एक ऐसी दास्तान जुर्म
کہ جسے کسی غیر نے نہیں بلکہ اپنوں ہی نے تحریر کر دیا. یہ سب کچھ کیا ہے؟ سب کچھ کیسے ہوا؟ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. یہ رحیم یار خان ہے، جنوبی پنجاب کا علاقہ. اسی رحیم یار خان کے حدود میں سرزد ہونے والا ایک ایسا انوکھا واقعہ، ایک ایسی دل ہلا دینے والی داستان کہ جسے دیکھ کر اور سن کر ہم خود حیران و پریشان رہ گئے کہ کیا آج کے اس معاشرے میں ایسا بھی ہوتا ہے. یعنی سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ اپنے ہی رشتوں نے اپنے ہی رشتے کو بربادیوں کا شکار بنا دیا اور ماتھے پر کوئی بل تک نہ آیا. اس داستان کو ریکارڈ کرنے کے لیے جب ہم کراچی سے رحیم یار خان پہنچے اور ہم نے ان تمام معاملات کی کھوج کی تو ذہن یقین نہیں کر پا رہا تھا کیا کوئی انسان اس منزل تک بھی جا سکتا ہے. اس طرح اسے موت کی سزا دی جائے. محلہ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو گھروں میں رکھیں. حکومت وقت سے التماس کرتا ہوں کہ ایسے درندہ صفت انسانوں کو سرعام پھانسی دی جائے. افسوس یہ پوری داستان کہاں سے شروع ہوئی اور ان کے حالات واقعات محرکات کیا ہیں، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. شیدانی پولیس اسٹیشن کی حدود میں موجود یہ گھر خوشحالی سے اپنے شب و روز بتانے کا ذریعہ معاش کھیتی باڑی ہے، اور یہ کھیتی باڑی کے ساتھ ساتھ خوشیوں اور کامیابیوں میں اپنی زندگیاں بسر صبح میں اسی طرح اپنی زندگی کا روز آغاز کرتا ہے اور اپنی زوجہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا کہ میں انشاءاللہ جلد از جلد لوٹ رہا ہوں، میرے لیے کھانے کا وہی انتظام کرنا جو تم نے وعدہ کیا ہے. اسی درمیان بیٹے نے کھڑے ہو کر ماں سے کہا کہ ماں اب میں کھیتوں میں جا رہا ہوں کام کرنے کے لیے، مجھے اجازت دو. اور یوں کر کے وہ چل دیا. اور ادھر اس کی زوجہ نے دیکھا کہ اس کا بیٹا بھی دوڑتا ہوا باپ کے ساتھ ساتھ جانا چاہتا ہے اور وہ چل دیا. گھر والے یوں ہی سب اپنے کام کاج میں مصروف عمل رہے. ناظرین، گاؤں دیہاتوں میں تقریباً یہی ماحول رہتا ہے جو اس لمحے آپ دیکھ رہے ہیں. یہ بچہ اسی طرح کھیتوں کے درمیان موجود اپنی چچی کے پاس جا پہنچا. یہاں پہنچنے کے بعد وہ اپنی چچی کے ساتھ مصروف عمل ہو گیا. دوسری جانب گاؤں میں ہر چیز معمول کے مطابق چل رہی تھی. آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے دوپہر کے سائے طویل ہونے لگے. اسی دوران کھیتوں میں کام کاج کر کے اس گھر کا بیٹا اپنے گھر کی جانب آ گیا. اپنی گفتگو کے دوران اس نے پوچھا کہ بیٹا کہاں ہے ماں؟ اس بیٹے کی ماں بہت حیران ہو گئی اور کہنے لگی وہ تو تمہارے ساتھ گیا تھا. اس نے کہا قطعی نہیں، میں تو بالکل تنہا گیا ہوں اور تنہا ہی لوٹ کے آیا ہوں، میں نے بیٹے کو تو کہیں نہیں دیکھا. بس یہاں سے ایک نئی مشکل کھڑی ہو گئی اور اس کے بعد ماں باپ پر یقیناً یہ ایک المناک لمحہ تھا کہ بیٹا صبح سے غائب ہے اور پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کہاں موجود ہوگا.
اس کے بعد اسے چاروں جانب تلاش کیا جانے لگا۔ لوگوں کے معلوم کرنے پر بتایا گیا کہ وہ بچہ صبح سے غائب ہے اور نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ کہاں ہوگا۔ گاؤں کے تمام تر افراد جو یہاں موجود تھے اس بچے کی تلاش میں نکل پڑے کہ شاید خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ کہیں کسی حادثے کا شکار نہ ہو گیا ہو وہ۔ گاؤں میں موجود ایک پرانے کنویں کی جانب یہ سب جا پہنچے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ کہیں اس کنویں میں تو کوئی حادثہ پیش نہیں آیا، مگر یہاں کچھ ایسا نہ تھا۔ آخر کار کھیتوں کھلیانوں میں تلاش کا سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ ہر جانب موجود کھیتوں میں اس بچے کو تلاش کیا جاتا رہا۔ کچھ لوگ گنے کے کھیتوں کی جانب چل دیے، کچھ کپاس کے علاقے میں۔ قانون کے اہلکاروں تک یہ اطلاع کے پہنچتے ہی وہ سب اسی جانب آ پہنچے۔ وہ جو دوسرا ہے نا کچن وغیرہ چیک کر لیں۔ عبید آپ کچن اچھی طرح سرچ کر لیں۔ اور گاؤں والوں کے ساتھ تلاش و جستجو میں منہمک ہو گئے۔ مگر اس بچے کا کہیں کوئی پتہ نہ چل پایا۔ ناظرین، بہت حیران کن بات قانون کے اہلکاروں کے لیے بھی یہ تھی کہ ان کے اس گاؤں میں موجود افراد نے یہ بتایا کہ یہاں کبھی ایسا کوئی واقعہ سرزد نہیں ہوا۔ ادھر کھیلنے جاتا ہے بچہ، وہ ادھر کھیلنے نہیں جاتا، کبھی گیا بھی نہیں ادھر۔ اچھا دانے صاحب، آپ اس طرح کریں کہ ریسکیو 112 کو کال کریں، وہاں سے وہ منگوائیں ان کی ریسکیو ٹیم جو غوطہ خور ہوتے ہیں ان کے ذریعے چیک کروائیں۔ اگر وہ چیک کر دیتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، ادروائز پانی نکال کے چیک کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ایک بوزر منگوا لیں جو پانی نکالتے ہیں، گٹر سسٹم سے جو پانی نکالتے ہیں یہ سیوریج کا، وہ منگوا لیں، پانی نکال کے چیک کروا لیں۔ جی یہ فوری کریں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہم اگلا پروسیس رابط کرتے ہیں، چل کے مختلف لوگوں سے اس بارے میں پوچھتے ہیں کہ آیا کہ یہاں پہ کوئی بچہ آپ کو نظر آیا ہے کہ نہیں آیا۔ دوسری بات، قانون کے اہلکار یہ سوچ رہے تھے کہ اگر کوئی رینسم کی خاطر یعنی تاوان کی خاطر اس بچے کو اٹھا بھی لے تو ان کے پاس سے کیا ملے گا۔ یہ بات بھی رد کر دی گئی اور اس کے بعد اس بچے کی تلاش جستجو میں اور تیزی آتی گئی۔ گھر والے گاؤں والوں کے ساتھ مل کر کونا کونا تلاش کرتے رہے، لیکن کہیں سے کوئی سراغ نہ مل پایا اس بچے کا۔ السلام علیکم بہن جی۔ اچھا
अच्छा मेरी बहन कितनी उम्र है बच्चे की? आपने उसको तलाश किया इधर उधर? अच्छा बच्चा घरों में नहीं मिला, फसलों में ही देखा है। अच्छा किसके साथ वो खेलता था? अकेला खेलता था। उसको ट्रैक्टर ट्रॉली किसने लेके दिया था? अबू ने। किसी और ने तो कोई चीज़ नहीं लेके दी? ठीक है, दी एंड। मेरे बच्चे ना जुल्म मेरे बच्चे ये बात अहले खाना के लिए क़यामत से कम न थी। इन तमाम तर मामलात के बाद कानून के एहलकार किसी और जानिब सोचने लगे। बच्चा है बीमार है जरा भाई रो जाए। इन्होंने मालूमात हासिल करना शुरू की अहले गांव के साथ। दौरान गुफ्तगू एक छोटी सी बात मंजर आम पर उभरी, और वो बात ये कि कानून के एहलकारों ने ये मालूमात हासिल करना शुरू की कि क्या कहीं आपस में कोई रंजिशों का मामला तो नहीं है। ठीक है, मैं एलसी के साथ कमरे में ढूंढता हूँ। 2 इस साइड पे चले जाएं, इन घरों को सर्च करें। 2 इस साइड पे चले। हर एक ने इस बात से इनकार किया, मगर एक अहम तरीन इत्तला कानून के एहलकारों के कान में जा पहुंची कि इस घर में रंजिश का सिलसिला एक खातून और इस घराने से जारी सारी है। अलमारी देख लें। कानून के एहलकार तमाम तरीन बातों को अपने पास यकजा करते हुए एक बार फिर अपने पुलिस स्टेशन की जानिब रवाना हो गए। नाजरीन, इस वक्त आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जाना चाहते हैं, और जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर जारी सारी है। इस लम्हे हम आपको उसी मोड़ पर ले जा रहे हैं कि जहां हमने इस एपिसोड को ब्रेक पर जाने से पहले रोका था। इसी दरमियान बेटे ने खड़े होकर मां से कहा कि मां, अब मैं खेतों में जा रहा हूं काम करने के लिए, मुझे इजाजत दो। और यूं करके वो चल दिया। और इधर इसकी जोजा ने देखा कि उसका बेटा भी माँ बाप पर यकीनन ये एक अलमनाक लम्हा था कि बेटा सुबह से गायब है और पता ही नहीं चला कि वो कहाँ मौजूद होगा। इसके बाद इसे चारों जानिब तलाश किया जाने लगा। लोगों के मालूम करने पर बताया गया कि वो बच्चा सुबह से गायब है और नहीं समझ में आ रहा है कि वो कहाँ होगा। गांव के तमाम तर अफराद जो यहाँ मौजूद थे उस बच्चे की तलाश में निकल पड़े कि शायद खुदा न खास्ता, अल्लाह न करे कि कहीं किसी हादसे का शिकार न हो गया। हर जानिब मौजूद खेतों में उस बच्चे को तलाश किया जाता रहा। कानून के एहलकारों तक ये इत्तला के पहुंचते ही वो सब इसी जानिब आ पहुंचे। मगर उस बच्चे का कहीं कोई पता न चल पाया।
دوسری بات، قانون کے اہلکار یہ سوچ رہے تھے کہ اگر کوئی رینسم کی خاطر یعنی تاوان کی خاطر اس بچے کو اٹھا بھی لے تو ان کے پاس سے کیا ملے گا۔ ان تمام تر معاملات کے بعد قانون کے اہلکار کسی اور جانب سوچنے لگے۔ بچہ ہے بیمار ہے جنریدہ بھائی رو جائے انہوں نے معلومات حاصل کرنا شروع کی اہل گاؤں کے ساتھ۔ دوران گفتگو ایک چھوٹی سی بات منظر عام پر ابھری، اور وہ بات یہ کہ قانون کے اہلکاروں نے یہ معلومات حاصل کرنا شروع کی کہ کیا کہیں آپس میں کوئی رنجشوں کا معاملہ تو نہیں ہے۔ ہر ایک نے اس بات سے انکار کیا، مگر ایک اہم ترین اطلاع قانون کے اہلکاروں کے کان میں جا پہنچی۔ پولیس اسٹیشن میں یہاں گفتگو یہ جاری تھی کہ آخر وہ کون سے حالات واقعات محرکات ہیں کہ جس کی بنیاد پر ایک غریب گھرانے کا غریب بچہ جس کے پاؤں میں جوتا اور چپل بھی نہیں، وہ کہاں جا سکتا ہے۔ اس کے کردار میں یہ قدغن ہے کہ یہ مختلف لوگوں سے رابطے میں رہتی ہے، جس طرح ہمارے انفارمر نے بتایا تھا کہ یہ وہ عورت ہے جس کا کردار مشکوک ہے، جس کا ملٹیپل ریلیشنز ہیں اس کے۔ آپ کے پاس کیا معلومات ہے اس حوالے سے؟ سر ہم ادھر گئے تھے، معلومات کی ہے، اس پر شک کیا شک تھا؟ اس کی آنکھیں لال تھی، سرما پہنا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا سرما آپ نے کیوں پہنا ہوا؟ یہ ہمیں آنکھیں میری خراب ہو گئی ہیں اس لیے۔ ناظرین، تمام تر حالات و واقعات کو یکجا کرنے کے باوجود قانون کے اہلکار کسی منزل پر نہ پہنچ پائے۔ بس ان کے ذہن میں ایک ہی بات بار بار گردش کر رہی تھی کہ یقیناً ہو نہ ہو یہ کوئی ذاتی رنجشوں کا معاملہ ضرور ہو سکتا ہے۔ معاملہ سینسیٹیو ہے، لیکن ہم نے ٹائم ضائع کیے بغیر یہاں سے جانا ہے، افطار کر لینا ہے فیمیل سٹاف کے ساتھ۔ تو اب چلتے ہیں، کوئی ٹائم ضائع نہیں کرتے۔ ARY نیوز کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اہلکاروں نے جب یہاں معلومات حاصل کرنا شروع کی تو پتہ چلا ہم میں ان کا ذمہ دار ہوں، میرے زمین کاشت کرتے ہیں، بہت ظلم ہوا ادھر، موضع گلانی ہے تحصیل لیاقت پور، تو یہ پورا علاقہ ہمارا ہاؤس و خیرات میں لوگ بہت پریشان ہیں کہ یہ بہت ظلم ہوا ادھر۔ مہربانی کریں نسان انصاف کریں، مریم نواز کی گزارش ہے مہربانی کرتے سارا ساتھ لیون، وزیر اعظم صاحب کی گزارش ہے جو مہربانی کرتے سارا ساتھ لیون، اسا غریب سے سارے نال تعاون کریں مہربانی کرتے۔ با مہربانی تہاڈی تسا انصاف کرے سو، بادشاہ ہیں تھانے دار ہیں صاحب ہیں جو انصاف کرن چاہتے انہاں دی مہربانی ہے۔ نکڑا بال ہے ظلم تھیا گے اندے نال ابا اندے نال ظلم تھیا گے با کیا کروں اساں کڈے ونجو، میں کو انصاف چاہیے۔ اس کے بعد یہ تمام اہلکار ایک بار پھر گاؤں کی جانب جا پہنچے۔
यहाँ के हालात और वाक़यात में कहीं कोई तब्दीली महसूस न हुई, बल्कि अहल खाना और गांव वाले अब भी उस बच्चे की तलाश और जुस्तजू में थे कि जो अचानक ही मंजर से गायब हुआ। गांव में वापस आने वाले पुलिस एहलकार इस बार लेडी कांस्टेबल्स के साथ थे। किसी को नहीं मालूम कि इनके जहनों में क्या चल रहा है, लेकिन इलाका इंचार्ज को एक बात बार बार गर्दिश कर रही थी, और जहन में गर्दिश करने वाली ये बात उन सोचों को तक़वियत पहुंचा रही थी कि जिसमें ये बात शामिल है कि यकीनी तौर पर इस बच्चे का गायब हो जाना किसी न किसी सूरत में कोई साजिश का आइनदार हो सकता है। 2 बजे गुम हुआ है, आप कहाँ थी उस वक्त? मैं सो रही थी, मुझे पता नहीं। आप सो रही थी? अच्छा, आपकी इनसे कोई लड़ाई है? अहले खाना से गुफ्तगू करते करते कानून के एहलकार इस मोड़ पर आ गए कि उन्हें कुछ ऐसी मालूमात मैसर आई हैं कि जिसकी बुनियाद पर वो इसी खानदान की एक खातून को अपने हमराह ले जाना चाहते हैं। ये यहाँ मौजूद तमाम अहले खाना के लिए हैरान कुन बात थी। यहाँ आए हुए पुलिस एहलकारों ने तमाम तर हालात और वाक़यात का जायजा लेने के बाद जो इत्तलात अपने पास यकजा की, उसकी बुनियाद पर इसी घराने की एक बहू इन्हें मशकूक करार दी और लेडीज पुलिस ने उसे मुखातिब करते हुए अपने हमराह चलने का मशवरा दिया। ये बात पूरे घर वालों के साथ साथ गांव वालों के लिए भी हैरान कुन थी। आखिर कानून के एहलकार ये क्या कर रहे हैं? और यहां से ये सब एक बार फिर शादानी पुलिस स्टेशन की जानिब रवाना हो गए। नाजरीन, इस वक्त आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जाना चाहते हैं, और जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर जारी सारी है। इस लम्हे हम आपको उसी मोड़ पर ले जा रहे हैं कि जहां हमने इस एपिसोड को ब्रेक पर जाने से पहले रोका था। इसके बाद ये तमाम एहलकार एक बार फिर गांव की जानिब जा पहुंचे। यहाँ के हालात और वाक़यात में कहीं कोई तब्दीली महसूस न हुई, बल्कि अहल खाना और गांव वाले अब भी उस बच्चे की तलाश और जुस्तजू में थे कि जो अचानक ही मंजर से गायब हुआ। गांव में वापस आने वाले पुलिस एहलकार इस बार लेडी कांस्टेबल्स के साथ थे, और किसी को नहीं मालूम कि इनके जहनों में क्या चल रहा है, लेकिन इलाका इंचार्ज को एक बात बार बार गर्दिश कर रही थी, और जहन में गर्दिश करने वाली ये बात उन सोचों को तक़वियत पहुंचा रही थी कि जिसमें ये बात शामिल है कि यकीनी तौर पर इस बच्चे का गायब हो जाना
किसी न किसी सूरत में कोई साजिश का आइनदार हो सकता है। 2 बजे को हुआ है, आप कहाँ थी उस वक्त? मैं सो रही थी, मुझे पता नहीं। आप सो रही थी? अच्छा, आपकी इनसे कोई लड़ाई है? अहले खाना से गुफ्तगू करते करते कानून के एहलकार इस मोड़ पर आ गए कि उन्हें कुछ ऐसी मालूमात मैसर आई हैं कि जिसकी बुनियाद पर वो इसी खानदान की एक खातून को अपने हमराह ले जाना चाहते हैं। ये यहाँ मौजूद तमाम अहले खाना के लिए हैरान कुन बात थी। यहाँ आए हुए पुलिस एहलकारों ने तमाम तर हालात और वाक़यात का जायजा लेने के बाद जो इत्तलात अपने पास यकजा की, उसकी बुनियाद पर इसी घराने की एक बहू इन्हें मशकूक करार दी और लेडीज पुलिस ने उसे मुखातिब करते हुए अपने हमराह चलने का मशवरा दिया। ये बात पूरे घर वालों के साथ साथ गांव वालों के लिए भी हैरान कुन थी। आखिर कानून के एहलकार ये क्या कर रहे हैं? और यहां से ये सब एक बार फिर शादानी पुलिस स्टेशन की जानिब रवाना हो गए। मालूमात हासिल करने का सिलसिला शुरू हुआ, यानी इंटरोगेशंस। क्या पता मुझे क्यों लेकर आए, मुझे ये तो बताएं, मुझे परेशान क्यों। और जब यहां मालूमात का सिलसिला शुरू हुआ तो खातून पहले तो हर बात पर इनकार करती रही और उसके बाद इस खातून ने जो कुछ बयान किया वो हैरान कुन ही नहीं, नाकाबिले यकीन था। इसने बयान देना शुरू किया कि मैं खेतों में काम कर रही थी और वो बच्चा मेरे पास आ गया। नाज़रीन, उसके बाद क्या हुआ, आइए हम आपको दिखाते हैं। इस गिरफ्तार होने वाली औरत ने अपना मकसद बयान करना शुरू कर दिया। खेतों में काम करने के दरमियान जब मेरा भतीजा मेरे पास पहुंचा तो इसके दादा की कही हुई एक बात मेरे जहन पर बार बार हथौड़े बरसाने लगी कि इसके दादा ने मुझसे कहा था कि मैं उसकी पसंद में नहीं हूं, बल्कि उसने तो मुझे यहां तक कहा था कि मैं तुम्हें अलहदा करवा दूंगा। नाजरीन, एक दादा की कही हुई बात से इस मासूम बच्चे का क्या लेना देना, क्या ताल्लुक, लेकिन जब आतिश की तरह भड़क रहा हो तो इंसान को कुछ सुझाई नहीं देता कि उसके सामने कौन मौजूद है। इसने कहा कि मैंने उस मासूम को मार दिया। ये एहलकार सुनकर हैरान और परेशान रह गए कि आखिर एक चची ने ये क्या किरदार अदा किया। इसके फौरन बाद ये मालूम किया जाने लगा कि उस बच्चे की लाश इस लम्हे कहां मौजूद है, तो उसने एक और हैरान कुन इंकशाफ कर दिया। इसने कहा कि मैंने उस बच्चे की लाश को जला दिया। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। इतनी नफरत एक मासूम के साथ, ये सब अक्ल से बालातर है।
خدا محفوظ رکھے ایسے معاملات زندگی سے کہ انسان دشمنی میں کہاں سے کہاں جا پہنچتا ہے، شاید اس کو بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ دین اسلام میں غصے کی ممانعت ہے۔ شاید قانون کے اہلکار ابھی تک مطمئن نہیں ہو پائے تھے کہ یہ جو کچھ کہہ رہی ہے وہ صحیح ہے یا غلط۔ فوری طور پر ان اہلکاروں نے کہا کہ ہمیں اس مقام کی جانب لے چلو کہ جہاں یہ پورا وقوع سرزد ہوا۔ انصاف چاہیے، اللہ بات سارے نال تعاون کرو، انصاف دیو سکو، سارے نال ظلم کتے۔ شہباز شریف سارے گھر آن دیکھو، مریم نواز لے کے سارے نال ظلم تھیا پہ، سارے نال تعاون کرو، اللہ واسطے تعاون کرو، سارے نال ظلم کیتے، چاچی تھی دے مارے سارے، اللہ واسطے انصاف دیو سکو، سارے نال ظلم تھیا پہ، سارے نال ظلم کیتے، رب کرے سے۔ میرے ہمسائے ان کے گھر کے ساتھ رہتا ہوں۔ کس طرح بچہ یہاں کھیلتا تھا، آپ کو کس طرح؟ بس پتہ نہیں لگا، ایسے عورت نے ایسے اغوا کیا ہے، اس کو پکڑ کر ایسے آگ لگائی، ایسے ان کو۔ پوترا سی تھی بارو بیٹھا کھیدا بیٹھا ہو چاگے ظالم ماریس، مہربانی کریں نسان انصاف کریں، مریم نواز کی گزارش ہے مہربانی کرتے سارا ساتھ لیون، وزیر اعظم صاحب کی گزارش ہے جو مہربانی کرتے سارا ساتھ لیون، اسا غریب سے سارے نال تعاون کریں مہربانی کرتے۔ اساں کیا کروں، سارے نال امداد کرو، اللہ کرے ان کو پھانسی ملے، اللہ کرے ان کو پھانسی ملے، اللہ کرے برباد تھی وے، اللہ کرے کہیں تھی وے، اللہ کرے شہباز شریف تے مریم نواز سارے انصاف کرے چاہتا، انہیں دی مہربانی ہے، سارے انہیں دے بڑے انصاف کرن چاہتا، مہربانی ہے انہیں دی با سدا بدو دکھے نے مارے، میرا با سدا سارے دکھے نے مارے ودے سے با میرے تاپ نو سارے پتہ چلیں گے نا، با بدانا قرآن دی ہے میرے ساتھ۔ میرے بیٹے کو ظلم تھے، ایک جنے گئے میں کو انصاف چاہیے بس۔ اور ناظرین ہم آپ کو کیا بتائیں کہ جب قانون کے اہلکار اس خاتون کے ساتھ اس کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچے تو سب کچھ آشکار ہونا شروع ہو گیا۔ بس یہاں اس موڑ پر ہم یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ نفرتوں کو اتنا پروان نہ چڑھائیں کہ وہ خود اپنے لیے بھی عذاب جاں بن جائے۔ ظلم اور بربریت کی انتہا کر دی ہے، اور وہ بھی اس خاتون نے۔ جس کو ہم سسپیکٹ سمجھ رہے تھے وہ تو بالکل ہی چینج نکلا معاملہ۔ یہی ہے سارا، یہی ہے۔ قانون کے اہلکار بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ فلاں اینگل سے ہو سکتا ہے، فلاں اینگل سے ہو سکتا ہے، لیکن یہ تو ایک بہت بالکل الگ ہے، کسی کے سوچ میں بھی نہیں تھا کیسا ہو سکتا ہے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں ناظرین آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال۔ ہم نے آپ کو دکھایا کہ جنوبی پنجاب کے علاقے ضلع رحیم یار خاں میں ہونے والا جرم کا ایک ایسا واقعہ، ایک ایسی حقیقت کہ جو دیکھنے اور سننے والوں کے لیے حیران کن تھی۔ کیا کبھی آپس کے رشتوں میں انسان بربریت کے اس موڑ تک جا سکتا ہے؟ سمجھ میں نہیں آتا۔
بس ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم زندگی کی اس راہ پر گامزن ہیں کہ جن راہوں کا کہیں کوئی پتہ نہیں، کہ خدا نہ خواستہ اگر ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات کہیں بھی رونما ہوئے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے، cmw@ary.news.tv، یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com، اور ہاں آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔